इंडियन एंड प्रो यूट्यूब चैनल पर एक और नई वीडियो के साथ आप लोग को वेलकम करता हूं। आज जिस शख्स के कारनामों और जिस शख्स के बारे में आप लोगों को इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूं, जानकर आपके पसीने छूट जाएंगे। आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि ये बंदा क्या है, ये इंसान है या कोई एलियन है, इस प्लेनेट अर्थ पर रहता है या किसी और प्लेनेट से आई हुई और मखलूक है। थंबनेल से पता तो चल गया होगा आपको, सस्पेंस नहीं डालते। इलॉन मस्क इस वक्त दुनिया का अमीर तरीन बंदा, जेफ बेजोस के साथ थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहा है, लेकिन ये बहुत ऊपर निकल जाएगा। जेफ बेजोस से कंपैरिजन नहीं कर पाएगा। या इलॉन मस्क, क्या इसके प्रोजेक्ट्स हैं, ब्रीफली आपको बताता हूं, क्योंकि अगर मैं इसके सारे प्रोजेक्ट्स को डिटेल में बताने लग गया तो कोई वीडियो कई घंटों की हो जानी। अलग-अलग करके आपको इसके सारे प्रोजेक्ट्स और वीडियोस भी बताऊंगा, लेकिन आज आपको ब्रीफ करके एक हैरत में डालने की कोशिश करता हूं कि आप भी जान सके कि ये क्या बंदा है यार। इसकी अपनी कुल कायनात है, इसकी अपनी दुनिया है, इसकी अपनी सोच है, सब कुछ अपना इस दुनिया को बदलने के चक्कर में कहता है 2025 में मैं इंसानों को उठा कर ले जाऊंगा यहाँ से, इस जमीन से। इलॉन मस्क करना क्या चाहता है? इसका पहला प्रोजेक्ट है न्यूरोलिंक। न्यूरोलिंक क्या है? ये न्यूरोलिंक प्रोजेक्ट से करना ये चाहता है कि इंसानी दिमाग के अंदर जो कुछ भी है, इंसानी दिमाग के अंदर उसकी कुछ भी इंटरप्रिटेशन करने की कैपेबिलिटी है, सोचने की कॉग्निशन है, जो कुछ है, इवन की मेमोरी है, ये कहता है कि मैं सब कुछ इंसानी दिमाग से निकाल कर एक कंप्यूटर में एक फाइल की सूरत में सेव कर लूंगा। अगर किसी बीमारी की वजह से, किसी एक्सीडेंट की वजह से किसी बंदे की मेमोरी चली जाती है तो मैं कंप्यूटर से वो मेमोरी उठाऊंगा और पोटेंशियली उस बंदे के दिमाग के अंदर इंस्टॉल कर दूंगा। सोच नहीं मानती वैसे। इसका तरीका वारदात क्या है? न्यूरोलिंक में इंसानी दिमाग के अंदर न्यूरॉन्स होते हैं, नर्व सेल्स होते हैं। अब नर्व सेल्स में क्या हो रहा होता है, मैकेनिज्म क्या होता है कि नर्व सेल्स के अंदर आयंस की मूवमेंट होती है। आयंस की मूवमेंट से एक इलेक्ट्रिक फील्ड, एक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, एक करंट एक किस्म का जनरेट होता है, जिसको नर्व इंपल्स बोलते हैं मेडिसिन की ज़बान में। जो लोग थोड़ा बहुत मेडिसिन को जानते हैं वो इस चीज़ को समझते होंगे। अब ये बंदा क्या कर रहा है, इलॉन मस्क क्या कर रहा है, ये जो नर्व इंपल्स है उसको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है। ये कहता है कि मैं उस करंट को जो इंसानी दिमाग प्रोड्यूस करता है हमारे हर काम के लिए, इवन हम राइटिंग करते हैं, हम अपने मुट्ठी बंद करते हैं, हम अपने मसल्स पुल करते हैं, लिफ्ट करते हैं, स्ट्रेच करते हैं, हमारा दिमाग नर्व इंपल्स भेज रहा होता है, वो करंट भेज रहा होता है पूरे जिस्म को कि इस वक्त ये काम करना है। तो सारी गेम उस नर्व इंपल्स की, उस इलेक्ट्रिक करंट की, और उसी करंट को ये अप्रोच कर रहा है। ये इलॉन मस्क कहता है कि मैं इस करंट को अप्रोच करके उसको मैग्नीफाई करूंगा, एम्पलीफाई करूंगा, और उससे मैं देखूंगा कि कौन सा दिमाग का हिस्सा इस वक्त क्या सोच रहा है। क्योंकि हमारी जब मेमोरी हमारे अंदर स्टोर हो रही थी तो उस वक्त भी इसी इलेक्ट्रिक इंपल्स का काम होता है सारा। तो ये कॉन्सेप्ट इसका जो है उसको अगर समझे तो ये ठीक सोच रहा है, लेकिन अभी तक कह नहीं सकते कि कितने परसेंट ये कामयाब होगा, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स किस्म का प्रोजेक्ट है। इवन के अमेरिकन न्यूरो साइंटिस्ट कहते हैं कि ये दीज आर फेरी टेल्स, ये खिप्ती है साला, इसको कुछ पता नहीं है क्या कर रहा है, अपने $billion इस पर लगाया जा रहा है। लेकिन इस बंदे के पास इस तरह के 5-7 बंदे हैं, खिप्ती टाइप के डॉक्टर्स हैं, न्यूरो साइंटिस्ट हैं, जो कहते हैं मौत साहब आप हम पर पैसा खर्च करें, हम आपको न्यूरोलिंक कामयाब करके दिखाएंगे। न्यूरोलिंक के बाद एक और इसका प्रोजेक्ट है स्टारलिंक। उसके ऊपर भी एक और वीडियो बनेगी, इस चैनल पर आएगी। स्टारलिंक क्या है? ये कहता है कि आप इवन माउंट एवरेस्ट की टॉप चोटी समिट पर भी खड़े होंगे, आपके ऊपर किसी भी दुनिया के कोने में, किसी खाई में बैठे होंगे, किसी कोने में पड़े होंगे, वहां पर आपको इंटरनेट की स्पीड 100 Mbps इंटरनेट स्पीड दूंगा। Zong 4G, जो फोन जैज, रेस्ट इन पीस। इसका और प्रोजेक्ट टेस्ला की वजह से ये दुनिया का अमीर बंदा बना है। टेस्ला में इसका 20 शेयर है, 7% शेयर है, और टेस्ला की जो डिमांड, वो जो मांग है इतनी बड़ी है कि टेस्ला के जो शेयर्स का जो वैल्यूज थी, जो उसकी प्राइस थी शेयर्स की, वो वर्थ वो 7-8 गुना बढ़ गई है इवन एक साल में। 2020 के मिड तक ये बंदा टॉप 10 में भी नहीं था। 2021 के स्टार्ट में ये बंदा इकोनॉमी के ऊपर झंडे गाड़ के बैठ गया, दुनिया का रिचेस्ट पर्सन ऑन दिस प्लैनेट इलॉन मस्क, ड्यू टू टेस्ला की वजह से। क्योंकि टेस्ला की जैसे ही कीमतें ऊपर गई टेस्ला स्टॉक की, $154 बिलियन का ये पार्टनर है टेस्ला में। $700-800 बिलियन की कंपनी है और इसकी मांग बहुत बढ़ रही है। इसी वजह से मैंने आपको शुरू में कहा था कि ये बेजोस से, जेफी से ये ऊपर निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि टेस्ला की डिमांड बहुत बढ़ने वाली है, टेस्ला की डिमांड आसमानों तक जाने वाली है। अभी तो इसकी 4 गीगा फैक्ट्रीज हैं, इतनी गीगा फैक्ट्री लगाएगा, यूरोपियन कंट्रीज में लगाएगा, अमेरिकन स्टेट्स में लगाएगा, ऑस्ट्रेलिया, इवन इंडिया का सोच रहा है कि इंडिया में मैं अब लगा दूं आकर गीगा फैक्ट्री। चाइना में इसकी गीगा फैक्ट्री ऑलरेडी काम कर रही है। सो टेस्ला इसका एक जो बहुत ही जबरदस्त प्रोजेक्ट है इसका इलेक्ट्रिक। लेकिन पाकिस्तान में कैसे चलेंगी ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स? आप लोग इमेजिन कर सकते हो कि पाकिस्तान में लेकर आए, अगर पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गई, उनके अंदर ऑटो पायलट है भाई, वो तो हर गली में खड़ी होगी, उनके आगे थोड़ी सी बाइक, इतना रश है,
جو روڈز کی حالات ہے ہمارے یہاں پر. تو پاکستان میں تو خیر ابھی نہیں چل سکتی, لیکن یہ بندہ چلا رہا ہے, اس کی گاڑیاں چل رہی ہیں اور یہ بہت اوپر جانے والا ہے اس ٹیسلا کی وجہ سے. ٹیسلا کے اوپر بہت سی ویڈیوز آئے گی, ٹیسلا کو بہت سی ویڈیوز بنائیں گے, ہم اس چینل پر اپلوڈ کریں گے. سو اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کر لو, پچھتاؤ گے اگر نہ کیا تو. اس کا ایک اور پروجیکٹ ہے ہائپر لوپ کا. ہائپر لوپ کیا بلا ہے؟ ہائپر لوپ یہ ہے کہ ایک ایسی ٹرین ہے, ٹرین کی ایک بوگی لے کر جائے گا وہ اس کی جو ٹرین ہوگی اس کی سپیڈ کیا ہوگی 1000 کلومیٹر پر آورس. ہوائی جہاز ریسٹ ان پیس. ہائپر لوپ جب آ گیا, گھنٹوں کا سفر منٹوں میں سیف. ہائپر لوپ کیا چیز ہے؟ ہائپر لوپ یہ ہے کہ ایک پائپ ہوگا, ایک ٹیوب ہوگی, بلکہ اس پر کام شروع ہو گیا ہے. دبئی اور ابو دھابی کے درمیان بنا رہا ہے, کچھ امریکن اسٹیٹس میں بھی ایکسپیریمنٹ کافی اچھے اس کے چل رہے ہیں, کامیاب ایکسپیریمنٹ ہوئے ہیں. ایک ٹیوب ہوگی, ٹیوب کے اندر سارا میگنیٹ ہوگا, اور جو ٹرین کی جو بوگی ہوگی جو اس کے اندر موو کرے گی اس میں بھی میگنیٹ ہوگا. اب جو ٹرین کے اوپر جو پول بنایا جائے گا, فار ایگزامپل نارتھ پول بنایا جائے گا میگنیٹ کا, تو جو ٹیوب ہوگی باہر اس کے اوپر بھی نارتھ پول ہوگا. اب وہ نارتھ آپس میں ایک دوسرے کو ریپیل کرتے ہیں, تو وہ جو بوگی ہوگی جو ٹرین ہوگی وہ ہوا کے اندر مولے کو جائے گی. اب وہاں اس ٹیوب میں یہ ہوا کا پریشر بھی بہت 90% کم کر دے گا, 90% ویکیوم کریٹ کر دے گا, ہوا کو نکال دے گا وہاں سے. اور الیکٹرک لینئر موٹر کے ذریعے جب اتنی ریزسٹنس ختم ہو جائے گی اور مولے کی ایک چیز ہوگی اسپیس کے اندر ایک ٹرین, تو اس کی سپیڈ بہت بڑھ جائے گی. جب اس کے اوپر لینئر موٹر کام کرے گی تو اس کی سپیڈ 1000 کلومیٹر پر آور ہوگی. اس کے اوپر ویڈیوز ڈیٹیل کے ساتھ اس چینل پر اپلوڈ ہونے والی ہیں. اگر ابھی آپ کو سمجھ نہیں آیا تو چینل کو سبسکرائب کر لو. آئندہ یہ ہائپر لوپ کی ویڈیوز اس چینل پر آئیں گی, اور آپ لوگوں کے دماغ کیا کہہ سکتا ہوں, کیونکہ آپ لوگ ابھی تک نئی ٹیکنالوجی سے اتنا قریب گئے ہی نہیں. آپ لوگوں نے تو وہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہے نا کہ اس درخت پر یہ باز 15 سال بیٹھا رہا, جب یہ باز اڑا تو ایسا کیا ہوا کہ سب لوگ حیران رہ گئے. واو, کیا یوٹیوبر ہے یار پاکستان کے بھی. بھائی نئی چیزوں کے ساتھ انٹروڈیوس کرو اپنے لوگوں کو. دنیا کہاں جا رہی ہے, ہم لوگ ابھی باز اڑا رہے ہیں. کیونکہ آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی ہے تو آپ کو یہ تھوڑا حیران تو کریں گی, لیکن میں آپ لوگوں کو اس چیز کا آپ لوگوں کے ساتھ پرومس کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو نئی ٹیکنالوجی سے انٹروڈیوس کراؤں گا. ایلون ماسک کا ایک اور کام, اسپیس ایکس, اس کی ایک کمپنی ہے اسپیس ایکس پرائیویٹ, اس کی اپنی کمپنی ہے راکٹس. اس نے سارے نے اتنے سیٹلائٹس اپنے بھیج دیے جتنے سب نے گورنمنٹ نے نہیں مل کر بھیجے. ناسا انٹرنیشنل اسپیس سسٹم ہے, جو اس اسپیس اسٹیشن ہے, اس کے اندر ناسا اپنے آسٹرونٹس کو, اپنے خلا بازو کو اپنے راکٹس میں نہیں بھیجتا. اسپیس ایکس کے راکٹس کو پریفر کرتا ہے کہ یار اس کے راکٹس سیف ہیں, یہ ہمارے آسٹرونٹس کو سیفلی وہاں تک پہنچائے گا. اتنا کام کیا اس نے اسپیس کمپنی پر, اسپیس ایکس پر. وہ کمپنی ایلون ماسک کی ہے. اور یہ کیا کر رہا ہے, یہ کہتا ہے کہ اسپیس ایکس کے راکٹس کے ذریعے میں مارس پر لے کے جاؤں گا بندے کو. 2024 تک ہم مارس کو کولونائز کر لیں گے. لوگوں نے اس کو کہا کہ مارس کا ٹیمپریچر تو -60 ڈگری سیلسیس ہے, سارا سردی جم جائے گا بندوں کو بھی. میں کہا اٹامک بم پھینک دوں گا, اٹامک بم مارس پر, ٹیمپریچر کو مینٹین کروں گا, میرے پاس راکٹس ہیں, میں لوگوں کو لے کر جاؤں گا. یہاں پر اٹامک وار کا خطرہ ہے, میں سیفسٹ جگہ پر لے کے جاؤں گا. اب پاکستانیوں کو پتا چلے گا کہ یہ تو دجالی کام کر رہا ہے, یہ دجال کا فتنہ ہے. بھائی وہ اس چیز کو نہیں سوچ رہا, اپنی سوچ بدلو. اگر ٹیکنالوجی سے دور رہ گئے, اگر دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے اپنے آپ کو دور رکھا, تو بعد میں ان لوگوں کے پیر پکڑنے پڑے, اور ان لوگوں نے ہماری کچھ سننی بھی نہیں ہے. ہم ان سے کمپیریزن ان سے بہت پیچھے ہیں, وہ بہت آگے نکل گئے ہیں. اگر وہاں تک نہیں بھی پہنچ سکتے, کم از کم جاننے کی کوشش کریں کہ وہ بندے کیا کر رہے ہیں. دنیا کے ساتھ تو چلے, کیا ہو رہا ہے وہاں پر, امریکن لوگ کیا سوچتے ہیں. ہمارے لوگوں کو تو جغرافی کا نہیں پتا. کشمیر پر بات کرتے ہیں, کشمیر کی جغرافی کو نہیں پتا, کون سا روڈ کہاں سے جاتا ہے, کشمیر کے اندر کون سے شہر ہیں. ہم اسرائیل کو تباہ کر دیں گے. اسرائیل کا کوئی پتہ ہے کہاں پر لوکیشن اس کی کیا ہے, اسرائیل کی, مڈل ایسٹ کی اور کنٹریز کا, یورپین کنٹریز کہاں کون سا ملک کدھر ہے, کون سا سمندر کدھر ہے, امریکن اسٹیٹس کیسے, کس طرح ان کی لوکیشن ہے, کیا کون بندہ اس کا کیا کر رہا ہے, کیا ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں. ہم کیا مار دیں گے سب کو, یہ کر دیں گے, وہ کر, تو کچھ نہیں کر سکنا ہم نے. ان کے لیول پر بھی آنا لازمی ہے. سو دنیا میں کیا ہو رہا ہے یہ جان کر جیو.